बेशुमार उस्ताद की सलामती के लिए एक बुलंदर सलवात। ये झुर्रियां नहीं हाथों पर ज़ोफ़े पीरी ने, ये झुर्रियां नहीं हाथों पर ज़ोफ़े पीरी ने चुना असली की आस चुना जामाए असली की आस को। ये शेर आपकी नजर राजा भाई लगा रहा ये ज़ायरों को मिली सरफराजियां। साजो में ज्यादातर ज़ायरीन बैठे हैं तो ये शेर उनके लिए और जिनको ख्वाहिश है ज़ियारत की माला करें कि उनकी ख्वाहिशात जो है ये ज़ायरों को मिली सरफराजियां
के चूमे मलक जबी خیال خاطر احباب چاہیے ہر دم انیس ٹھیس نہ لگ جائے اب گینوں کو ہم آسمان سے لائے ہیں زمینوں کو بس ایک دو چار شیر کی ضرورت اور انشاءاللہ اس کے بعد میں پھر استاد تو جن کا نام ہے میر انیس صاحب جو ہیں وہ جنت کے سپروائزر ہوں گے عذاب نہیں بتا رہا ہوں نعرہ سلام صلی اللہ علیہ اس کی وجہ یہ ہے کہ جیسے کہ آپ نے ابھی فرمایا کہ میر انیس جو ہے ہم نے یہ کوشش کی ہے کہ وہ جو دور تھا اس کو زندہ رکھنے کی کوشش کی ہے بشرطے یہ کہ اس کے خریدار زیادہ نہیں ہیں کیونکہ اردو ایسی ہے کہ جو شاید بچوں کے سمجھ میں نہیں آتی لیکن آپ جیسے بیدار مجمع کے سامنے پڑھنے کا مزہ ہی کچھ اور ہے آپ کی محبت کی چند شیر منقبت کے مولا علی کی شان میں کرنے کو نشر میں دتے رتبے ملائک
करते अगर नशा पर शबीर सुलहो जंग ढूंढे न मिलता दीने पयंबर जमीन पर सलामत रखे का नहीं हा
बैठा हो आसमान को लेकर जमीन पर। कल ही रात को आया था मेरे पास। वाह वाह एक जैसे कि आपने फरमाया कि आज ईद ज़हरा है, तो एक शेर जो है इसका मतलब जो है वो इस मुनासबत से है कि बीवी की खुशी है, तो लिहाजा सैकड़ों घर देख कर
मुर्तुजा को खानजादे रबक बर देख कर ब्यादी बेटी पैगंबर ने